अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? ये जनाब चाय का टाइम हो गया है, टी टाइम। वो हम चाय पी रहे हैं और आपको साथ साथ ये बताएं, ये जनाब हमारी चाय है और ये बिस्किट है आपके लिए। और अगर आप इसको कहें जी कि ये घूमती क्यों नहीं है, तो हम इसको थोड़ा सा घुमा देते हैं, ठीक है। ये देखें, ये चाय का लब भरा होता है पूरा ये मग्गा। इधर वैसे वो कप में देते हैं, लेकिन हम पुराने इनके कस्टमर हैं ना, तो ये हमें मग्गे में दे देते हैं। अच्छा सर जी, आज सबक मिले हैं ना वाड़ जानी वाले को। मैं क्यों अपने वकील भाइयों को हमेशा कहता हूँ कि आप इमरान खान के वकील बने, पार्टी के तर्जमान न बने। ये आपको इस्तेमाल कर रहा है, इमरान खान वकीलों को इस्तेमाल कर रहा है ये लालच दे के कि मैं आपको टिकट दूंगा। टिकट उसका लेने वाला कोई है ही नहीं। जब है ही नहीं तो मैं आपको 5 टिकट ले दूं, इकट्ठे 5 टिकट ले दूं पीटीआई के, जहां से जिस ज़िले से मर्ज़ी चाहिए। उसके पास बंदे ही नहीं है। वो ये शोशा छोड़ रहा है कि मैं वकीलों को करूंगा, और वकील रहनुमा को चेयरमैन बना दिया, और जो जुमा 8 दिन उसको हुए थे, तो जनाब इसको जीपीओ से गिरफ़्तार करके वाड़ जानी को देखें। फवाद चौधरी इनका ये वकील ही है ना, तो आप भी ज़रा सबक सीखें। इमरान खान आपको इस्तेमाल कर रहा है। मैं आपको कह रहा हूँ वकीलों, आप हमारे वकील भाई हैं, हम आपको ख़बरदार कर रहे हैं। आप जो ही कागजात नामजदगी जमा कराएंगे तो आपको ये वाले हालात देखने पड़ेंगे। आप वाड़ जानी वाले से ताकतवर नहीं है, ठीक है। ये भी वकील है ना, तो आज पकड़ा गया और इस वक्त ये नामालूम मकाम पे चला गया। और आपको ये भी मैं पेशन गोई कर रहा हूँ कि ये 10 दिन के अंदर ये जो वाड़ जानी वाला बातें करता था ना, 10 दिन के अंदर ये आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए नज़र आएगा और माफ़ी मांगेगा और कहेगा कि मैं जनाब मेरी गलती थी और मैं किसी सियासत में हिस्सा नहीं लेता, मैं तो अपनी वकालत ही करता हूँ, ठीक है ना। ये चीज़ है, ये मिस गाइड हो रहे हैं सारे वकील। हमारे कई जानने वाले वकील हैं इधर, जो इस वक्त इमरान की पार्टी के चक्कर में कि इमरान कहता है जी मैं टिकट दूंगा। कौन सी मोहब्बत में टिकट दे रहा है भाई? इन्होंने तो चेयरमैन बना के भी अपनी तौहीन की है कि हमने जो ऐसा चेयरमैन बनाया जिसका कोई कद काठ नहीं है। ये अली ज़फ़र और इन सब लोगों ने ये टीवी पे आके बताया है कि ये बेइज्जती है कि ये इज़्ज़त है। ये बेइज्जती है कि जनाब ऐसा बंदा हमने कोई मूरा सा बना दिया है। मूरा पता होता है ना क्या होता है मूरा, ये उन्होंने मूरा बना दिया है और उसकी उल्टा बेइज्जती भी कर रहे होते हैं। तो ये सूरत हाल है। आप वाड़ जाने वाले को इधर 10 दिन रखेंगे, फिर केपीके में उसको लेके जाएंगे वैगन पे, फिर मर्दान लेके जाएंगे, फिर बाजोड़ में लेके जाएंगे, जहाँ उसके ख़िलाफ़ एफआईआर हुई है, ठीक है। यह बच नहीं सकता। इसकी अच्छी खासी कोई प्रैक्टिस चलती होगी, या ये कोई रिटायर्ड जज है तो जो भी होगा, लेकिन अपना इसने भी मुस्तकबिल जो है वो ख़राब कर दिया है। अज़हर सदीक है, वो भगोड़ा बन के बैठा है लंदन में, वहाँ चंदे इकट्ठे कर रहे हैं ये कि जी हम इमरान के लिए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में क्यों चले गए हैं? क्योंकि इनको पता है कि इन्होंने घपले किए हैं, इमरान को इन्होंने लूटा है, इमरान ने इनको लूटा है। ये लुट फजुल्ला वाली जमात है सारी, लुटो तो फुटो। ये इसमें कोई एक दूसरे के साथ भी ये मुखलिस नहीं है। आज भी मैं अपने वो 1-2 जूनियरों को कह रहा था कि आप गिरफ़्तार होंगे ना तो मैं ही आपके पीछे आऊँगा, ये पीटीआई वाले नहीं आएंगे, देख लेना, ये नहीं आएंगे। तो एक तो ये खबर हो गई। दूसरी जनाब आली बहुत बड़ी अपडेट है, डेवलपमेंट है कि जो जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का केस लगा हुआ था, जिसमें जज साहब ने उनको 1 दिन का मौका दिया कि आपने जिन को पार्टी बनाना है बनाएं। तो उन्होंने जनाब जनरल फैज़ हमीद, कमर जवेद बाजवा, 2 ब्रिगेडियर और चीफ जस्टिस साहब का इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अनवर कासी, ठीक है, इनको बना दिए। अब इनको भी पता चलेगा कि किन्ने 20 का 100 होंगे, तो दाल का क्या भाव है और चाय का क्या भाव, इनको भी पता चलेगा। ये जो उस वक़्त आला कार बने हैं ना, इनको भी पता चल जाएगा कि क्या है।
تو یہ اپڈیٹ ہے اس میں. کل کے لیے یہ کیس لگ گیا ہے. اس میں جو اب کل یہ سارے پارٹی بن جائیں گے, پھر ان کو نوٹس جاری ہو جائیں گے, پھر دیکھنا یہ کیا ہوتا ہے. یہ بھی بڑا دلچسپی میں یہ کیس چلا گیا. دلچسپی میں الیکشن کمیشن میں کیس لگا ہوا تھا, اس میں جناب انہوں نے پھر منڈے تک کی ڈیٹ لے لی ہے, اور منڈے کو اس کا فیصلہ ہوگا, اور کہ جی کیا ہونا ہے تو کیا نہیں ہونا. 14-15 بندوں نے درخواست دی ہے کہ سر جی انہوں نے کہاں کہا ہے کہ کاغذات جمع کرائے. ہم تو کرانا چاہ رہے تھے, ہم تو پورے پینل ہمارے پاس تھے, تو کہیں ہمیں کاغذات نامزدگی نہیں ملے, فارم ہی نہیں ملے, ہم کیا کرتے. ٹھیک ہے, یہ انہوں نے کہا ہے. پھر ایک اور آج عمران خان کے خلاف کیس لگا ہوا تھا, توشہ خانہ والا, جس میں انہوں نے کہا جی اس کا ہمیں جسمانی ریمانڈ چاہیے. اب عمران خان کا جسم جو ہے وہ 2 دن کے لیے نیب کے حوالے کر دیا گیا ہے. اب وہ اس سے پوچھ گچھ کریں گے. تو مجھے تو کئی دفعہ یقین کرو یہ ہوتا ہے جس طرح یہ کھلنڈرا ہے نا, عمران کھلنڈرا, ہر بات سے اندازہ لگائیں آپ. جس طرح اس نے علی گور کو چیئرمین بنایا ہے, اور اس میں عثمان بزدار کو ہمارا وزیر اعلیٰ بنایا تھا, یہ کھلنڈرا پن ہے نا. تو اس میں یہ مجھے لگتا ہے کسی دن اس نے ہی آ کے پریس کانفرنس کر دینی ہے, تو سارے لوگ ہکا بکا ہوں گے. تو پھر یہ یوتھ یہ کہہ رہے ہوں گے دیکھا ہماری اسٹریٹجی دیکھے. آج کون نکلا ہے وہ لکی مروت جو ادھر آیا ہے لاہور ہائی کورٹ میں, سب سے پہلے اس نے گلے یہ کیا جی کہ ہمارے لیے کوئی وکیل نکل ہی نہیں رہے, آپ لوگ بھی نہیں نکل رہے. آپ دیکھ لیں 8 یا 10 سپاہی تھے پولیس والے, اس کو پکڑ کے لے گئے. اور جو KPK میں یہ پہلے عمران خان یہ کرتا رہا ہے لکی مروت کے جی مجھے گرفتار کر رہے ہیں, یہ وہ سب ڈرامے تھے. میں پہاڑوں میں چھپ گیا ہوں, میں یہ ہوں, کہیں بھی کسی نے بھی اس کو گرفتار نہیں کیا. یہ پہلی دفعہ گرفتار ہوئے. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد آگے اب یہ کیا ہوگا یہ بھی آپ کو ہم بتائیں گے کہ کیا ہوگا. اس لیے یہ سب پھنستے جا رہے ہیں دن بدن, اور ہمارا تو یہ پرانا مطالبہ ہے کہ جو 9 مئی کے دہشت گرد ہیں ان کو بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے. ان کو بلائیں, ان کو جناب کٹہرے میں کھڑا کریں, ان کے اوپر الیکشن کے اوپر پابندی ہونی چاہیے. اور یہ بھی آج اس کی گرفتاری سے بھی آپ دیکھ لینا سارے وکیل بھی پیچھے ہٹ جائیں گے. وہ کہیں گے یار جب لکی مروت کو کوئی نہیں بچا سکا تو ہم کیوں جائیں, فواد چودھری وغیرہ یہ کیوں گئے. دیکھ رہے ہیں ان کے آپس میں وہ فواد چودھری کی بیوی نے وہ فیصل کے خلاف کیس کر دیا ہے ہراسمنٹ کا, یا کون سا کیس کیا ہے, وہ کوئی ایسا کیس کر دیا, میں دیکھ رہا تھا ایگزیکٹ مجھے اس کا نہیں پتہ. تو یہ سارے سر جی یہ ایک ایک کر کے باہر آ رہے ہیں, ایک ایک کر کے. ٹھیک ہے, تو یہ جو میں آپ کو ویڈیو بنا رہا ہوں تھوڑا سا چونکہ ہوٹل کا ماحول ہوتا ہے نا, تو ادھر ہم زیادہ اونچی آواز سے بات نہیں کر سکتے, لوگ ڈسٹرب ہوتے ہیں نا اونچی آواز سے. تو یہ جی, تو یہ جناب کوئی گڈ نیوز ہیں جو آپ کو ہم دے رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جناب یہ دن بدن, میں نے کہا ہے کہ جنوری میں ایک تو عمران خان کو سارے کیسوں میں سزا ہو جائے گی, اور دوسرا یہ ہوگا کہ جناب ان کو یہ اسے کیا کہتے ہیں جو PTI ہے وہ جنوری میں اس کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا, یہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی بالکل. ٹھیک ہے, یہ میری پیشن گوئی ہے. اور آج کے بعد یہ جب یہ گرفتاری ہوئی ہے اس کی لکی شیر افضل مروت کی وڑ جانی دی, اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ وکیل توبہ طائب ہوں گے, اور وکیلوں کو پتہ لگ جائے گا کہ یار عمران خان تو ہمیں استعمال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اس لیے آپ بھی بچ کے رہیں, جو ہمارے عزیز دوست ہیں وہ بچ کے رہیں, عمران کے جھوٹے نعروں پہ نہ جائیں. یہ کسی کا کچھ نہیں لگتا, یہ اتنا بے دید ہے کہ اس کو ریحام خان نے کہا تھا کہ شادی کی پہلی سالگرہ آ رہی ہے, آپ مجھے کیا تحفہ دیں گے, تو اس نے کہا تھا طلاق طلاق طلاق. بغیر لڑائی کے اس نے یہ کہا تھا. اس لیے آپ بھی محتاط رہیں, اور اس سے میں اسے بچھو کہوں یا کیا کہوں, اس سے آپ بچ کے رہیں.
ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.